बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलाम वालेकुम। MTL टीवी के साथ मैं हूँ MTL एंड मोहम्मद सिकंदर। मौलाना फजलुर रहमान ने गुज़िश्ता कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की अपनी दो रोज़ा पार्टी इजलास के बाद, जिसमें उन्होंने एक दो बातें जिन पर उनका वाज़े मौक़िफ़ आया। सबसे अहम था अज़्म इस्तेहकाम। मैं तो पहले दिन से इसे अज़्म इस्तेहकाम को अदम इस्तेहकाम समझता हूँ कि ये ऐसी कोई बात नहीं है कि आप हर वक्त हर जगह हर काम लाठी के ज़ोर पर करें। लेकिन बहरहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जमीयत उलमा इस्लाम, पख्तूनख्वा मिल्ली अवामी पार्टी, बलोच नेशनलिस्ट पार्टियाँ, एमल वली खान, ये तमाम लोग जो हैं इस अज़्म इस्तेहकाम ऑपरेशन के खिलाफ, क्योंकि वो समझते हैं कि जो बंदा गुड़ से मरे उसे जहर से मारने की कोई जरूरत नहीं। ये हमारे बुजुर्ग कहा करते थे, सियाने कहा करते थे और अब भी ये मशहूर है। लेकिन हम तो गुड़ से मरने वालों को भी जहर से मारते हैं। हम भी प्यार मोहब्बत से समझने वालों को भी गोली का समझते थे कि हम तुम्हें गोली मारेंगे, फिर तुम हमारे सामने हमें गोली चलाकर दिखाओ। ये अजीब नफ्सियात है हमारी कि हम किस तरह इन चीज़ों को लेकर चलते हैं। भारत ये एक सिलसिला है। एक तरफ हुकूमत बज़िद है कि ये फ़ौज की नहीं हुकूमत की ज़रूरत है। KPK हुकूमत इस पर तैयार नहीं, कि KPK की अपोजिशन पार्टियां भी इस पर तैयार नहीं, बलूचिस्तान कॉम्प्रेस जमातें भी इस पर तैयार नहीं, तो फिर कौन तैयार? सिर्फ वफाकी हुकूमत। तो अगर ऑपरेशन करना ही है तो इस मुल्क में हर जगह किया जाए। और हम जिस तरह अपने जवानों की शहादतें दे रहे हैं, उनका खून बहा रहे हैं, तो यकीनन इस कौम की बका के लिए बहुत है। लेकिन उसका मकसद सही होना चाहिए। अगर जिहाद कर रहे हैं तो हमें जिहाद भी होना चाहिए। अगर हम तालिबान से बात कर ले, हमने धमकी दी, ख्वाजा आसिफ जैसे लोग अगर मौजूद होंगे इस मुल्क में, तो वो कभी भी हालात को बेहतर नहीं होने देंगे। उन्होंने अफगानिस्तान को धमकी दी कि हम आपके मुल्क में घुसकर हमला करेंगे। जवाब में अफगान तालिबान की तरफ से भी आ गया। उन्होंने फिर एक दावा दायर फरमा दिया कि हम तो अभी भी कर रहे हैं आपके मुल्क में जाके। तो अगर वो उसके जवाब में ये कहें कि अगर आप हमारे मुल्क में कर रहे हैं और फिर हमारे लोग आपके मुल्क में आगे कर रहे हैं, तो हिसाब तो बराबर है ना। तो तशद्दुद का रास्ता तो आखिरी चॉइस होती है। पता नहीं ये कौन लोग हैं, ज़हीन और फतीन लोग हैं जो इस तरह के मशवरे दें। बहरहाल दूसरी तरफ हमारे मोहसिन नकवी साहब, माशाअल्लाह क्या ही कहने उनके, वो अपने आप को अक्ल कुल समझते हैं तो वजीर दाखिला, लेकिन उन्होंने कलमदान सारे संभाले। दूसरा दिनों वो चीने सफारत खाने जा पहुंचे, चीनी सफ़ीर से मुलाकात की। पता नहीं उनको क्या ज़रूरत थी कि चीनी सफ़ीर के पास जाएं, उनसे बात करें। हालांकि जो काम दफ्तर खारजा का है, वजारत खारजा का है, उनको करने दें। अगर आपको कोई ज़रूरत है तो कोई मीटिंग रख लें, चीनी सफ़ीर वहाँ आ जाएंगे। लेकिन आपको तो 1.5 ईंट की मस्जिद बनाने का और हर काम में घुसने का शौक़ है। बहरहाल घुसते रहें। तो हम जो हैं बस इसी तरह ही मसाइल का शिकार हैं। इस वक्त अगर हम हालात देखें पाकिस्तान के और तरक्की के हालात देखें, तो जो माशी तरक्की होनी चाहिए या जिस रफ्तार से होनी चाहिए, उसे तो तबाह बर्बाद कर दिया। जनरल बाजवा ने एक ऐसा कू किया, सॉफ्ट कू किया, जिसका उन्हें तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे कि उसका रिएक्शन क्या आएगा। लेकिन बहरहाल अमेरिका की ईमा पर हुआ। अब ये तमाम चीज़ें वाज़े हो गई हैं कि अमेरिका की ईमा पर हुआ, अमेरिका के ग़ुलाम बनकर उन्होंने किया
اور وہ تمام کام انہوں نے امریکی مفادات کی خاطر باجوہ صاحب نے پاکستان کی ترقی ملیہ میٹ کی. وہ ترقی جو 6.5% پر تھی اسے آپ منفی میں لے آئے. اب دیکھیں پھر ہم اس مقام تک کب تک پہنچتے ہیں، کیونکہ موجودہ حکمران صدر ہوں یا وزیر اعظم ہوں یا ان کی پارٹیاں ہوں، انہیں تو آؤ کھاؤ راشن فری کے مقولے پر عمل کرنے کی عادت ہے. انہیں تو ہر چیز مفت میں کھانے کی عادت ہے. ان کے تو گھر 4 گھر یہ سرکاری بنا لیتے ہیں. اس کے بجلی کے بل، اس کا کھانا، اس کا پینا، اس کے ملازمین، ہر طرح کا خرچہ حکومت کی ذمہ ہوتا ہے. یہ آصف زرداری صاحب کا بھی کام ہے اور یہی ہمارے میاں نواز شریف اور شہباز شریف صاحب کی بھی طریقہ واردات ہے. دوسری طرف ہم دیکھیں بلے کا نشان اور مخصوص نشستوں کا جو کیس ہے وہ اس وقت فل کورٹ چل رہا ہے. فل کورٹ کہنے کو تو یہ فل کورٹ ہے، لیکن اس وقت جو ہمارے 17 ججز ہیں اس میں سے 4 ججز میں شامل نہیں ہیں. جسٹس مسرت ہلالی جو طبیعت کی خرابی کی وجہ سے اس وقت اس میں شامل نہیں تھیں، اور بعد کی جو 3 ججز موجود ہیں جو انڈکٹ ہوئے سپریم کورٹ میں، ظاہر ہے وہ اس کا حصہ نہیں ہے. لیکن بہرحال اسے ہم فل کورٹ تو اب نہیں کہہ سکتے، یہ لارجر بینچ ہی ہے. اور اگر کوئی غلط فیصلہ آیا تو شاید پاکستان تحریک انصاف یا متاثرہ فریق جو ہے وہ فل کورٹ کی درخواست کرے، جو واقعی فل کورٹ ہے یعنی 17 ججز کا. لیکن ایک بات طے ہے کہ اس وقت قاضی صاحب کی جان اس طوطے میں اٹکی ہے جس کا نام ہے مخصوص نشستوں کا معاملہ. اگر قاضی صاحب تاریخ میں اپنا نام جسٹس منیر کی صف میں لکھوانا چاہتے ہیں تو یقیناً یہ ان کا حق ہے اور قلم ان کے اختیار میں ہے، فیصلہ ان کے اختیار میں ہے. وہ کیا کرتے ہیں، یہ کیس جسے 2-3 دن چلنا تھا اب طوالت پکڑتا چلا جا رہا ہے. اور یہ طویل کیوں ہو رہا ہے؟ جو خبریں مل رہی ہیں وہ یہ مل رہی ہیں کہ ججوں کو مینج کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. جی ہاں، فل کورٹ کے ججز کو مینج کرنے کی کوشش کرائی جا رہی ہے، اور اس طرح، اور وہ بھی سپریم کورٹ کی ججز، کوئی چھوٹی موٹی کورٹ نہیں ہے. اب شاید ہمارے سپریم کورٹ کے ججز سرگودھا کی اینٹی ٹیررسٹ عدالت سے جو انسداد دہشت گردی کی عدالت ہے اس کے جج سے ہی سیکھیں گے، یا ہائی کورٹ کے اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز سے کچھ سیکھ لیں گے. اور امید ہے کہ وہ آئین، قانون اور ضمیر کے مطابق فیصلہ کریں گے. وہ کسی کے لکھے ہوئے فیصلے کو اپنے فیصلے کا حصہ نہیں بنائیں. اور یہی اس پاکستان کی ترقی کا راز ہے. کیونکہ اگر موجودہ صورتحال میں ہم دیکھیں، میری ذاتی رائے ہے کہ اگر اس میں یہ مخصوص نشستیں ان پارٹیوں کو دی جاتی ہیں اس فیصلے کے نتیجے میں جن کو پہلے دی گئیں، اور انہیں 2/3 اکثریت مل جاتی ہے، اور وہ پھر اپنی مرضی کا آئین میں ترمیم کر لیتے ہیں، اس کے بعد اگلے الیکشن بھی موجودہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی سرپرستی میں ہو جاتے ہیں، تو شاید پاکستان کی تقدیر نہ بدلے، پاکستان کی تقدیر خرابی ہی کی طرف جائے گی. کیونکہ ہم نے بہت سے مفادات پرستوں کو دیکھا ہے جو اپنے ذاتی مفاد کی خاطر قومی اور ملکی مفاد کو قربان کر دیا. میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ قاضی فائز عیسیٰ کو جسٹس منیر نہ بننے دے. اس سے بہتر ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ کا نام جسٹس کارنیلیس اور جسٹس راما بھگوان داس کے ساتھ کیا جائے، جنہوں نے اصولوں کی خاطر کام کیا. اور اگر قاضی صاحب یہ کام کر گئے تو شاید تاریخ میں ان کا نام سنہری حروف میں لکھا جائے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.